औरिया साहब, सबसे पहले तो दो तीन चीज़ें, अभी शिबली फराज साहब से भी बात हो रही थी, ये अभी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि ये बड़ा जुल्म हुआ है पाकिस्तानी मईशत के साथ कि 240 अरब रुपए का जो है वो जेब से अदा करना पड़ेगा, एक भारी रकम है ये। लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 30 जून तक बरकरार रखने का भी फैसला किया है। तो आपके ख्याल में ये जो फैसला है ये अवामी दबाव में किया गया है या ख़जाने में पैसे मौजूद हैं इसलिए कर दिया गया है? एक तरफ पिछली हुकूमत का बयानिया उसको गलत साबित कर रहे हैं, इक़दाम को गलत साबित कर रहे हैं, दूसरी तरफ उसी को फॉलो भी कर रहे हैं, तो ये कैसे देख रहे हैं आप इसको? देखिए, पहली बात तो यह है कि पेट्रोल का सारा ताल्लुक जो है, उसकी रेट्स का ताल्लुक जो है वो तो इंटरनेशनल मार्केट से होता है। इंटरनेशनल मार्केट डिटरमिन करती है। आप दुनिया के किसी मुल्क के अंदर चले जाएं, उसके जो लीडर्स हैं, इवन राहुल गांधी ने जो आपको पता होगा एक ट्वीट के अंदर एक बड़ी तफसील से बताया था कि श्रीलंका में इतना है, उसका पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। एक जगह से मार्केट महंगा होगा वहां आपको देंगे। बाकी आपका पेट्रोल के अंदर पाकिस्तान में मसला है कि पेट्रोल के अंदर आप लेवी लगाते हैं और पाकिस्तान में इनडायरेक्ट टैक्सेस का मामला यह है कि उसी के जरिए से आप मामला आगे बढ़ाते हैं। गुज़श्ता 70 साल से आपने डायरेक्ट टैक्सेस तो लगाए कोई नहीं है। मामला यह है कि आपने पाकिस्तान के अंदर जब भी डायरेक्ट टैक्सेस लगाने का मौका है तो कौन खड़ा हुआ उनके साथ, ताजरों के साथ? यही नवाज शरीफ साहब वगैरह खड़े हुए, यही जरदारी वगैरह खड़े हुए, कौन खड़ा हुआ था? मुशर्रफ ने इस वक्त उनके बुक इन इकॉनमी करना शुरू की तो किसने मुल्तान में मेजरों के ऊपर तशद्दुद करके उनको वापस भेजा था? तो मसला सारा यह है कि असल मसला ये खान साहब की अपनी इकॉनमी होगी। उनके तेल के कुएं शायद पाकिस्तान में निकलते होंगे और वो तेल के कुएं जो है इमरान खान साहब ने तेल के कुओं के ऊपर जो है वो अपना उनके महंगे दामों खरीद के, मुझे ये इकॉनमी समझ नहीं आई। अगर ये किया है तो ठीक है, वाज़ेह पॉलिटिकल फैसला है, जून तक करें, साल एक और हुकूमत करेंगे इलेक्शन करने के, अल्लाह करे कि मैं कहता हूं 1 साल सवा साल ये हुकूमत करें और उस दौरान उनको पता चले कि आटे दाल का भाव क्या होता है और आप इस सोसाइटी को क्या देते हैं और क्या सूरत हाल है, और तब आपको पता चल जाएगा। और ये सब ये जो जलसे हो रहे हैं, बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं, इस्लामाबाद से अगर हम शुरू करें, उससे पहले भी कुछ जलसे उन्होंने किए जब वो हुकूमत में थे, उसके बाद फिर अभी पेशावर का जलसा, कल कराची का जलसा भी बड़ा जलसा होने की तवक्को है। आपके ख्याल में क्या जलसों के में आने वाले लोगों की बड़ी तादाद और जोश व खरोश जो है यही सपोर्ट कर रहा है इमरान खान को और हौसला दे रहा है कि जी उन्होंने ठीक फैसला किया बाहर निकलने का और लोग उनके साथ खड़े हो गए, ये फैसला सही था? देखिए, ये पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा वाकया हुआ है कि एक साथ 123 लोगों ने इस्तीफा दिया है और सॉलिडेरिटी शो की है। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की जो मुस्लिम लीग थी, जिनके बारे में कायद आज़म कहते थे ना जो मेरे खोटे सिक्के हैं, वो 1955 में रिपब्लिकन पार्टी बनी थी, सारे के सारे लोटे हो गए थे, जुक्तू फ्रंट बन गया था। क्या सोरवर्दी से ऐसे लोग और डॉक्टर खान साहब की क़यादत में इकट्ठे हो गए थे। 6 पार्टियां बनी थी उस मुस्लिम लीग में से। आप सोच सकते हैं कौन कौन सी पार्टियां बनी? शेख मुजीबुर रहमान कौमी लीग कहां से बनी थी? वहीं से बनी थी और इलेक्शन हुए थे आके 1956 में होने थे अभी, ठीक। अबुल कासिम फजल हक ने पार्टी बनाई थी जिसने करारदाद पेश की थी और उसकी थी कृषक सामक पार्टी। उस बंदे ने वहां पर हुकूमत बना ली थी और ज़ाहिर बात है हमारे लोग तो बिक गए थे अमेरिका के आगे। तो न्यूयॉर्क टाइम ने उसका इंटरव्यू लिया अबुल कासिम फजल हक का और उसने एक क्वेश्चन के आंसर में एक लगा दिया कि उसने तो कहा मैं ईस्ट पाकिस्तान की आज़ादी चाहता हूं। वो बेचारा चीखता रह गया कि मैंने तो कहा ही नहीं, लेकिन उस पर इल्जाम लगा के उसकी पार्टी खत्म कर दी गई। और उसने पहला बंदा था 1951 में जिसने कहा था कि मेरी हुकूमत अमेरिका ने साजिश से गिराई है। तो इमरान खान ने बिल्कुल ठीक स्टेप लिया है। पब्लिक फ्लो को, पब्लिक सूरत को उन्होंने आगे बढ़ाया है और पब्लिक के नब्ज पे हाथ रख के फैसला किया। 1.5 साल रह के 1 साल रह के करते क्या आप? ये होता ना को आपके साथ आप शोर मचाते रहते, वो हो सकता है आपका बाइकआउट कर देते वहां पर तो टीवी पे बाकी चीजों पे और आप जहां उनके पास हो जाते। बल्कि और खतरा था कि मजीद लोटे लोगों को तरगीबात मिलती, मजीद लोटे बनाने की कोशिश की जाती। बिल्कुल ठीक फैसला किया गया है और मैं कहता हूं अगर जमहूरियत नाम है पब्लिक का तो फिर पब्लिक में जाना चाहिए। तो और बहुत सही फैसला है। और ये सब आम तौर पर इमरान खान जो है वो बड़े जलसे करते हैं और अगर हम 2013 से 18 के दरमियान देखें तो तब भी उन्होंने बड़े बड़े जलसे किए थे। 2014 में एक बहुत बड़ा धरना भी दिया था और 126 दिन का धरना दिया था। लेकिन हमने ये देखा कि इन जलसों और धरनों के नतीजे में हुकूमत घर नहीं गई थी। उस वक्त की असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी की थी।
اب یہ اور پھر ابھی کی جو اپوزیشن تھی جو اب حکومت میں آئی ہے، انہوں نے بھی مولانا فضل الرحمان نے بھی بڑے جلسے کیے، ایک دباؤ بڑھانے کی کوشش کی، لیکن اس کے نتیجے میں عمران خان نہیں گئے۔ عمران خان گئے ہیں تو ظاہر ہے وہ ایک اور شاید منصوبہ ہے جس کے نتیجے میں وہ گھر گئے ہیں، ان کے بقول کم از کم ایسا ہی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ عمران خان اگر بڑے جلسے کرتے بھی ہیں تو کیا وہ جلسوں کے ذریعے سے اتنا دباؤ پیدا کر سکتے ہیں کہ حکومت چلی جائے اور فریش الیکشنز ہو جائیں؟ دیکھیں، اگر تو مولانا فضل الرحمان کی پہلے دن بات مان لی جاتی اور پوری کی پوری اپوزیشن استعفیٰ دے دیتی اور اس وقت دوبارہ الیکشن کی صورتحال بن جاتی، اور جس طرح کا کرائسس عمران خان کو شروع میں فیس کرنا پڑا تو شاید اس وقت بھی چلے جاتی۔ یہ جو جوڑ ٹوڑ اور محلاتی سازشوں والی جو گئی ہوئی ہے نا، یہ جو 12 سوکنیں اکٹھی ہوئی ہیں، ان کو دیکھیے گا ایک سال کے اندر ہوتا کیا ہے۔ عمران خان سنگل لارجسٹ پارٹی تھا پاکستان کے اندر، اور اس کو بلیک میلنگ ختم نہیں ہوتی تھی 151 ووٹ لے کے۔ یہ تو 85 ووٹ لے کے اور ساتھ پیپل پارٹی پیا، اور اس کے ساتھ ساتھ باپ کس کو خوش رکھیں گے؟ کراچی میں پیپل پارٹی کو خوش رکھیں گے یا ایم کیو ایم کو خوش رکھیں گے؟ باپ پارٹی کو خوش رکھیں گے یا اختر مینگل کو خوش رکھیں گے؟ فضل الرحمان کو خوش رکھیں گے یا اپنی سیٹیں وہاں سے بچائیں گے؟ پیپل پارٹی نے ابھی سے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ انتخابی اتحاد کو تو ہم ساتھ چلیں گے، ورنہ ہم تو نہیں چلتے۔ 15 کے 16 سیٹیں انہوں نے مانگ لی ہیں۔ تو اپنا مسئلہ یہ ہے کہ آپ اگر اسمبلی میں بیٹھے ہوں گے تو وہ اسمبلی جو بھی کرے گی آپ بھی اس کو انڈورس کریں گے۔ آپ ایک سال باہر جب کمپین چلائیں گے آپ سے، اس کے بعد اگر وہ کے پی کے سے پنجاب سے استعفیٰ دیتے ہیں، اس کے بعد سندھ میں جتنے بھی ووٹر ہیں ان کو استعفیٰ دیتے ہیں، آپ خود سوچیں کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ بیک وقت ہر شہر میں جلوس نکلے ہوں؟ اور کراچی تو سوے کر گیا تھا نا اس معاملے کے اندر، کبھی ہوا ہے بغیر کسی کال کے، بغیر کسی پریپریشن کے؟ تو یہ اینگر لوگوں کو پتہ نہیں چلتا یہ بات۔ اور ایک بات بتاؤں آپ کو، 2000 پریس کانفرنسیں بھی کر لیں، بے شک ایکسپرٹ آ جائیں، زعیم فاطمی کو لے آئیں، آئی ایس پی آر آ جائے، پبلک کو آپ یہ نہیں سمجھا سکتے کبھی بھی کہ مداخلت میں اور سازش میں کیا فرق ہے۔ آپ تو 20 سال سے یہ نہیں سمجھا سکے کہ وار آن ٹیرر جو ہے یہ امریکہ کی جنگ ہے یا پاکستان کی جنگ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت لیوریج عمران خان کے ہاتھ میں ہے، جو وہ ڈیفینیشن کرے گا وزارت مداخلت کی، پبلک اسی کو مانے گی، کیونکہ پبلک اینٹی امریکن فیلنگ گزشتہ 20 سال سے محسوس کرتی آ رہی ہے۔ اور عمران خان کا ووٹر بڑا عجیب و غریب قسم کا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پی ٹی آئی کا جو سپورٹر ہے وہ تو پڑھا لکھا سپورٹر ہے۔ پی ٹی آئی کا سپورٹر ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، جس کو آپ برگر کلاس کہتے ہو، اس کو کیسے بتاؤ گے کہ جناب بلیٹنٹ انٹروینشن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ صحیح، اس کو نہیں سمجھا سکتے آپ۔ اس کا بیانیہ عمران خان، اور وہ بندہ ہے جو انفلوئنس کرتا ہے باقی 10 ان پڑھ لوگوں کو بھی۔ تو اب مسئلہ ہے، کبھی ہوا ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ بیرون ملک پاکستانی اور پاکستان کے رہنے والے بیک وقت، اور میں آپ کو ایڈمنسٹریشن کی بات بتاتا ہوں، ایڈمنسٹریشن نے پاکستان کے پاس پیرا ملٹری سٹاف ملا کے، رینجرز ملا کے، سب ملا کے کوئی 4 لاکھ 4.25 لاکھ لوگ ہیں۔ ان میں سے ڈپلائبل لوگ جو ہیں وہ 1,25,000 کے قریب بنتے ہیں، اب 30 ہو گئے ہوں گے زیادہ زیادہ۔ صحیح، اگر بیک وقت ہر جگہ پر جلوس نکلنے شروع ہو جائیں تو آپ 5-6 بندے آتے ہیں پولیس والے ایک جلوس کے کھاتے میں، تو آپ کہاں سنبھالیں گے؟ کس جگہ سنبھالیں گے؟ دھرنے کی سیاست تو ہم نے بھی کہا کہ مت کرو، صحیح، پبلک کو کھڑا کرو، ڈیلی کھڑا کرو۔ آپ کا تو عمران خان گھنٹے میں سٹینڈ سل کر سکتا ہے اس وقت، ان کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ کتنے لوگوں کو اٹھائیں گے؟ کتنے لوگوں کو مسنگ پرسن کریں؟ آپ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اس وقت سب سے بڑی آپ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جو کچھ بھی ٹرینڈ چل رہے ہیں، باقی چل رہے ہیں، وہ بند کر دیں گے، لیکن کیا باقی لوگ جو ہیں عام گفتگو کرتے ہیں ان کو بند کر سکیں گے؟